मुल्तान का मौसम आज गर्म और खुश्क रहेगा। कम से कम दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि ज्यादा से ज्यादा पारा 38 डिग्री तक जाने का इम्कान है। मज़ीद मौसम का अहवाल बताएंगे शकील सुल्तान हमारे साथ मौजूद हैं। जी शकील, बताएं। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर का मौसम इन दिनों दिन के वक्त तो काफ़ी गर्म चल रहा है, लेकिन सुबह और शाम के वक्त में जो मौसम में काफ़ी तब्दीली हो चुकी है। सुबह के वक्त चूँकि हवा भी चल रही होती है और कुछ ठंडक का एहसास होता है, और रातें भी मुल्तान की कुछ ऐसी हो चुकी हैं, लेकिन दिन के वक्त जो है वो सूरज को बर्दाश्त करना शहरियों के लिए मुश्किल हो जाता है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने का इम्कान है, जबकि आज कम से कम दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। जबकि मतला की बात करें तो इन दिनों मौसम जो है वो गर्म और खुश रहेगा, जबकि इन दिनों मतला भी साफ है। पहले कहीं ना कहीं बादल मौजूद रहते थे और सूरज की तपश भी कहीं ना कहीं कंट्रोल हो जाती थी, लेकिन इन दिनों मतला साफ है और मौसम गर्म होने के साथ साथ खुश्क भी है। और जब दोपहर के वक्त सूरज का पारा जो है वो मुकम्मल तौर पर हाई हो चुका होता है, टेम्परेचर जो है वो आजकल 38-39 यहाँ तक पहुँच रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी का सामना भी होता है। सुबह और शाम के वक्त कहीं ना कहीं हवा चल रही होती है, लेकिन दोपहर के वक्त जो है वो अक्सर हवा बंद हो जाती है, पिछले कुछ दिनों से देखा जा रहा है, और शहरियों को मुल्तान में हब्स का सामना भी होता है। जबकि बारिश की बात करें तो आइंदा 24 घंटों में महकमा मौसमियात की जानिब से बारिश का कोई भी इम्कान मौजूद नहीं है। जबकि मुल्तान में आज हवा में नमी का तनासुब 65% रिकॉर्ड किया गया है। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में मुल्तान के 199 पॉइंट्स रिकॉर्ड किए गए हैं, और ये काफ़ी अनहेल्दी रैंकिंग है मुल्तान की। और पाकिस्तान के फ़ज़ाइल शहरों में मुल्तान आज पहले नंबर पर स्टैंड कर रहा है। गुज़श्ता कुछ दिनों से बारिशों के बाद मुल्तान की फ़ज़ा जो है वो कुछ ज़्यादा ही आलूदा हो गई है। एक तो पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इनके रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, और जबकि रैंकिंग में भी मुल्तान पहले नंबर पर चल रहा है। ये काफ़ी अनहेल्दी है हसास ग्रुप के लोगों के लिए। तो डॉक्टर्स की जानिब से भी हिदायत की जाती हैं कि ऐसे लोग जो हैं वो मास्क का इस्तेमाल करें, अपनी विंडोज़ को क्लोज रखें, और उसके साथ साथ एयर प्योरीफायर का इस्तेमाल करें, आउटडोर एक्टिविटीज से अवॉइड करें, क्योंकि फ़ज़ा काफ़ी लुदा है। तो गर्दलूद जो हवा है उससे बचने के लिए जो है वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करना ज़रूरी है। जबकि जब हब्स का सामना होता है, ये सूरज जो मुकम्मल तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर पर पहुंचा होता है, तब भी बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, क्योंकि इन दिनों जब अचानक सूरज जो है वो उसका पारा जो है वो हाई होना शुरू हुआ, तो उसका एक असर हमने इंसानों में देखा कि वो बहुत ज़्यादा जो है वो लोग बीमार हो रहे हैं, कोई मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से। जबकि इससे पहले जब बारिशें हो रही थी तो लोगों की रूटीन जो है वो कुछ और हो चुकी थी। अब चूँकि मौसम जो है वो तब्दील हो रहा है, तो अब रूटीन जो कुछ और थी, जिसकी वजह से जो लोगों में काफ़ी बीमारियां भी देखने को मिली। और उसके साथ साथ अशूब चश्म की वबा भी चल रही है, तो उस हवाले से भी जो है शहरी ख़ास ध्यान रखें और अपनी तमाम तरह एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। और आइंदा दिनों बारिश का कोई भी इम्कान मौजूद नहीं है, तो मौसम दिन के वक्त तो यूं ही गर्म रहेगा, लेकिन अब दिन का दौरानिया भी है वो काफ़ी कम होने लगा है, और उसके साथ साथ जो है मौसम जो है वो तब्दील होने लगा है। आने वाले दिनों में जो है वो सूरज जो है वो उसकी तपश कम होगी और गर्मी भी कम होगी, क्योंकि आगे मौसमी सरमा की तरफ बढ़ रही हैं, तो मुल्तान शहर में भी अब मौसम जो है वो हल्का हल्का तब्दील होने लगा है। जी ठीक है शकील, हमें मौसम का अहवाल बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब रुक करेंगे बहावलपुर का। बहावलपुर में सुबह सवेरे मौसम खुशगवार हो गया, दोपहर के औकात में हब्स की शिद्दत बरकरार रहने का इम्कान है। मज़ीद मौसम का अहवाल बताएंगे ताहिर जोया हमारे साथ मौजूद हैं। जी ताहिर, अपडेट कीजिए। शहर नवाब बहावलपुर के मौसम की बात करते चलें तो खट्टा मीठा मौसम जो है उसका सिलसिला बरकरार है। मुसलसल खुश्क मौसम जो है उसका सिलसिला भी साथ साथ जारी है, क्योंकि अगर हम पीछे नजर दौड़ाएं तो तकरीबन एक माह से बहावलपुर में कोई बारिश नहीं हुई, जिससे मुख्तलिफ बीमारियां जो हैं वबाई वो भी सामने आ रही हैं। लेकिन साथ साथ महकमे मौसमियात की प्रेडिक्शन की बात करते चलें तो आने वाले दिनों में भी यही कहा जा रहा है कि मौसम जो है वो मुसलसल खुश्क रहेगा। बहावलपुर में गर्मी का सिलसिला जो है वो ऑन एंड ऑफ बरकरार चल रहा है, और आने वाले दिनों में महकमा मौसम की तरफ से ये पेशेन गोई जाहिर की गई है कि रवां हफ्ते के इख्तिताम पर और आने वाले हफ्ते के शुरुआत के दरमियान दर्जरात जो है वो यकदम बढ़ने के इम्कानात हैं, और दिन का दर्जरात 41 और 42 डिग्री सेंटीग्रेड जाने का इम्कान है। यानी एतवार और सोमवार के रोज बहावलपुर में दर्जरात जो है वो 40 की हद क्रॉस करेगा, और उसके बाद बतदरीज दर्जरात जो है उसमें कमी देखने में आएगी। और माह सितंबर के बारे में महकमा मौसमियात का यही कहना है कि ऑन एंड ऑफ इसी तरह का मौसम जो है खट्टा मीठा वो बरकरार रहेगा। दोपहर के औकात में गर्मी की शिद्दत जो है वो अपने जौबन पर रहेगी, सुबह और शाम का मौसम जो है उस तरह से खुशगवार रहेगा। सितंबर के इख्तिताम के दौरान बहावलपुर का मौसम जो है वो खासा तब्दील होता नजर आएगा। खजां का
باقاعدہ طور پر آغاز ہوگا، لیکن فی الحال بہاولپور کے شہریوں کے لیے موسم کے حوالے سے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ تاہم اچھی خبر یہ ضرور ہے کہ رات کا درجہ جو ہے وہ کافی سٹیبل چل رہا ہے، تھوڑا کم بھی کبھی کبھار ہو رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں تھوڑا بڑھے گا ضرور، لیکن فی الحال رات کے درجات کم ہونے کی وجہ سے صبح اور شام کا جو موسم ہے وہ خاصا بہتر چل رہا ہے۔ اس وقت کے موجودہ موسم کی بات کرتے ہیں تو مسئلہ بالکل صاف ہے، دھوپ تیز ہے، چمکدار ہے، اور رات کے ہلکی پھلکی ہوا چلی تھی جس کے بعد موسم رات کا کافی ٹھنڈا ہوا، لیکن صبح کے اوقات سے پھر بہاولپور میں درخت جو ہے وہ آپ میرے کپ میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل خاموش ہیں، ہوا نہ چلنے کی وجہ سے ہوا کا سلسلہ جو ہے وہ صبح سے محسوس ضرور کیا جا رہا ہے، لیکن صبح کے اوقات میں موسم جو ہے وہ قدرے بہتر ہے، لیکن دوپہر اور ساپہر کے اوقات میں بہاولپور کے شہریوں کو تھوڑی مشکلات کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا، کیونکہ ہوا نہ چلنے کی وجہ سے ہبس اور گرمی کی شدت جو ہے وہ ایکچوئل ٹیمپریچر سے 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ محسوس کی جائے گی، کیونکہ دوپہر کے اوقات میں ہوا بند ہوگی۔ تو ساتھ ساتھ بہاولپور میں ایئرپورٹ انڈیکس کی بھی بات کرتے ہیں تو سموک کا سیزن بھی اس کی بھی آمد ہے، اور اس سے قبل بہاولپور کا ایئرپورٹ انڈیکس بھی بڑھتا دکھائی دے رہا ہے۔ اس وقت 120 پوائنٹس ریکارڈ کیا گیا، اور دوپہر کے اوقات میں محکمہ موسمیات کی پریڈکشن کے مطابق 140 اور 150 کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ تو ساتھ ساتھ شہریوں کو بھی یہ کہا گیا ہے، خاص طور پر بچوں اور بزرگوں کو، کہ ماسک کا لازمی استعمال کریں، اور ساتھ ساتھ کچھ وبائی بیماریوں کی بھی بات کرتے چلیں جس میں نزلہ زکام ہے، کھانسی ہے، بخار جیسی علامات شہریوں کو ہو رہی ہیں، ہسپتال رپورٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ آئی فلو کی عشوب چشم جس کو کہتے ہیں اس کی بیماری بھی کافی بڑھتی دکھائی دے رہی ہے۔ تو یہ موسم جو ہے وہ ان بیماریوں کے لیے کافی موزوں ہے، تو طبی ماہرین کا شہریوں کو یہی مشورہ ہے کہ ٹھنڈے پانی سے گریز کریں، باہر کی جو چیزیں ہیں وہ کھانے سے گریز کریں، کیونکہ اس موسم میں وائرس اور جو بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ زیادہ ان کی افزائش ہوتی ہے، جس سے شہری جو ہیں وہ ان بیماریوں کا، موسمی بیماریوں کا شکار ہوتے نظر آتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ بہاولپور میں دن کے دورانیے کی بھی بات کرتے چلیں تو وہ بھی مسلسل کم ہوتا نظر آ رہا ہے، اور رات کا جو دورانیہ ہے وہ بڑھتا نظر آ رہا ہے۔ آج کے دورانیے پر نظر دوڑائیں تو آج بہاولپور میں دن کا دورانیہ 12 گھنٹے اور 12 منٹ پر محیط ہوگا، اور صرف 12 منٹ کا فرق رہتا ہے دن کا دورانیہ اور رات کا دورانیہ برابر ہونے میں۔ اگر ہم آج طلوع آفتاب کی بات کرتے چلیں تو 6 بجے ہوا، اور اگر ہم آج غروب آفتاب کی بات کرتے چلیں تو 6:12 پر ہوگا۔ تو اسی طرح سے آنے والے دنوں میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ رات کا جو دورانیہ ہے وہ مزید بڑھے گا اور دن کا کم ہوگا، جیسے جیسے آگے سردیوں کا موسم جو وہ پروسیڈ کرے گا۔ تو بہاولپور میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران، بلکہ آئندہ 2 سے 3 روز کے دوران یہی کہا جا رہا ہے کہ موسم جو ہے وہ خشک رہے گا، اور آنے والے دنوں میں اس رواں ہفتے کے آخر میں درجہ حرارت جو ایک دفعہ پھر بڑھے گا اور 40 ڈگری سینٹی گریڈ کی حد کراس کرے گا۔ تو شہریوں کو اس حوالے سے طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ تیار رہنا ہوگا، کیونکہ گرمی کی جو ان یوزول لہر ہے اس سے موسمی بیماریاں بھی پھیل سکتی ہیں، اور ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر ہبس کا سلسلہ جو ہے وہ بہاولپور میں واپس آ سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہاولپور کے موسم کا احوال بتا رہے تھے ہمیں طاہر جویا، بہت شکریہ آپ کا۔ رحیم یار خان کا مطلع صاف، گرمی کی شدت میں کمی، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری تک جانے کی پیشگوئی، کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم کیسا رہے گا بات کر لیتے ہیں عامر بھٹی سے۔ جی عامر بتائیے۔ بالکل، رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں گرمی اور جو حبس تھا جس کا راج تھا اس میں جو ہے واضح طور پہ روز بروز جو ہے وہ کمی آنے کا سلسلہ جو ہے وہ سٹارٹ ہے۔ آج بھی جو ہے وہ شہر اور گرد و نواح میں مسئلہ جو ہے وہ بالکل صاف ہے، آسمان پر سے سورج ہے، لیکن سورج کی جو تپش ہے وہ اس وقت قابل برداشت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صبح کی جو ہے وہ ہلکی ٹھنڈی ہوائیں بھی چل رہی ہے، جس کے وقت صبح کا جو موسم ہے وہ تھوڑا سا خوشگوار بھی فیل کیا جا رہا ہے، اور صبح کی جو گرمی ہوتی ہے اس میں واضح طور پہ کمی بھی فیل کی جا رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں آج زیادہ سے زیادہ دوپہر کے وقت جو درجہ حرارت ہوگا وہ 39 سینٹی گریڈ کو چھوئے گا، جبکہ اس سے کچھ روز قبل جو گرمی کا پارا تھا بارشوں سے پہلے وہ 40 سینٹی گریڈ کو بھی کراس کر جاتا تھا، لیکن اب جو ہے وہ درجہ حرارت میں کمی آئی ہے کہ 40 سینٹی گریڈ سے کم ہے، اور کم سے کم جو شہر اور گرد و نواح میں درجہ حرارت ہوگا وہ 27 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے گا۔ دن کے دورانیے کو بھی اگر دیکھیں تو رحیم یار خان میں سورج 6:04 پر طلوع ہے، جبکہ 6:22 پر سورج جو ہے وہ غروب ہوگا۔ دن بھر اسی طرح سے موسم جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رحیم یار خان شہر اور گرد و نواح میں آئندہ 24 گھنٹوں میں تاحال جو ہے بارشوں کے کوئی امکانات نہیں، لیکن آئندہ 24 گھنٹوں میں اسی طرح سے موسم جو ہے برقرار رہنے کے امکانات ہیں۔ جی آئندہ 24 گھنٹے موسم برقرار رہے گا۔ عامر بھٹی بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔